रहा, अपने पैरों के नीचे मसलता रहा। इतनी बेतौकीरी मजिस्ट्रेट दफा 30 या कोई सिविल जज या लोअर कोर्ट का जज जो है वो भी अपने फैसले की बेतौकीरी पे इस तरह आंखें नहीं बंद करता। 7 महीने तक सुप्रीम कोर्ट ने इमरान नियाजी और उस्मान बुज़दार की इस डिफाइंस का, सुप्रीम कोर्ट के फैसले को इस तरह रद्दी की टोकरी में फेंकने का नोटिस तक नहीं लिया। वो बेचारे यहां आके तौहीन अदालत की दरखास्त देते थे, वो भी आगे इल्तवा में पड़ जाती थी। मैं ये पूछना चाहता हूं कि ये इमरान नियाजी ने कौन सी सुलेमानी टोपी पहन रखी है कि पाकिस्तान की अदालतें, पाकिस्तान का कानून, पाकिस्तान का आइन सब इसके आगे बेबस है। सिर्फ एक सुलेमानी टोपी है इसके पास कि इसने गालियां निकालने की साइंस सीखी है, कि जहां ये देखता है कि मैं किसी की गिरफ्त में आने लगा हूं, उसके खिलाफ अपने सोशल मीडिया के जरिए गाली गलौज शुरू करा देता है। तो क्या अब पाकिस्तान में फैसले इस बुनियाद पे होंगे कि किसके पास गालियां निकालने की ज्यादा बड़ी ताकत है? क्या पाकिस्तान में फैसले आइन और कानून की रोशनी में होंगे या किसी की गालियां निकालने की सलाहियत को देखकर होंगे? इमरान नियाजी की 7 माह तक पंजाब सूबे के बल्दियाती इदारों की हक हुक्मरानी को गैर आइनी तौर पे सल्ब करने, तबाह करने के फैसले को अमल दरामद नहीं हो सका और हुकूमत ने अपनी मर्जी के साथ आखिरी महीने में जब उनकी मुद्दत खत्म होने लगी थी, उनको बहाल करके बस अशक शोई के तौर पे वो सारा काम कर दिया। मैं हैरान हूं, मुझे तौहीन अदालत का केस भुगतना पड़ा। जस्टिस मज़ाहिर नकवी साहब ने मुझे अदालत के अदब का सबक पढ़ाया। उस केस में बड़े अदब के साथ मैंने सीखा, पढ़ा। किस जुर्म के ऊपर? कि यहां पे एक दफा जस्टिस साकिब निसार साहब ने अदालत में बैठ के कहा एक वाइस चांसलर को कि आपको आसन इकबाल ने सिफारिश के साथ लगाया। तो मैंने एक सेमिनार में कहा कि चीफ जस्टिस साहब, आपको ये किसने हक दिया कि आप मुझे सुने बगैर मेरे ऊपर इतना बड़ा इल्जाम लगाएं? मैं तालीम में किसी नाअहल शख्स को लगवाना अपने लिए गुनाह कबीरा समझता हूं और मैंने हमेशा मेरिट के ऊपर तालीम में और हर जगह तकर्रियां की हैं। तो आपने मुझे सुने बगैर, हमारी भी इज्जत है, अगर आपकी इज्जत है तो हमारी भी इज्जत है, आपने इतना बड़ा इल्जाम मुझ पर लगा दिया। लो जी, इतने क्लिप के ऊपर मुझे तौहीन अदालत का नोटिस मिल गया और 4 महीने तकरीबन वो चला। और जो जो हजीमत मैंने उस केस के दरमियान सुनी, मुझे आजम नज़ीर तारड़ साहब मेरे वकील थे, वो कहते थे बस आंखें बंद करके सुनी जाएं, आपने आर्गू किया तो आप फंस जाएंगे। बहरहाल वो किसी तरह उससे छुटे हम निकले। तो मेरा मकसद है कि मैंने तो एक इतनी सी बात के ऊपर कि जो चीफ जस्टिस साकिब निसार ने की थी, उसके जवाब में कहा कि मुझे सुने बगैर आपने मेरे पे इतना बड़ा इल्ज़ाम क्यों लगा दिया? आप पाकिस्तान के कस्टोडियन हैं इंसाफ के, मुझे आप चार्जशीट करते, मुझे आप नोटिस देते कि भाई क्या तुमने कोई सिफारिश पे किसी को लगाया है? आपने मेरे खिलाफ एक फैसला बेंच में दे दिया कि मैं सिफारिशें करता हूं वाइस चांसलर की। तो मैंने तो उस पर भुगती कार्रवाई। ये इमरान नियाजी के पास कौन सी सुलेमानी टोपी है कि ये अदालत के फैसलों के परखचे उड़ाए, ये रेड जोन के अंदर आके जो मर्जी कर जाए, इसे कोई पूछ नहीं सकता। एक यकतरफा तौर पे वो चली जा रहा है, पूरे मुल्क के साथ खेली जा रहा है। और अब आपने देखा कि जिस तरह की मैच फिक्सिंग होती है, उस तरह की केस फिक्सिंग की बातें आ रही हैं मुबैना तौर पे। ये नहायत ही संगीन वाकया है। हम पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट का अदब करते हैं, क्योंकि अगर सुप्रीम कोर्ट बेतौकीर होगी तो रूल ऑफ लॉ बेतौकीर हो जाएगा। मैं चीफ जस्टिस साहब से इल्तिजा करता हूं कि आपके कंधों के ऊपर बहुत बड़ी जिम्मेदारी है। इस इदारे को
کسی قسم کے تنازع سے بالا تر رکھنا ہر پاکستانی شہری کی خواہش ہے۔ یہ ٹیپس جو آئی ہیں یہ معمولی ٹیپس نہیں ہیں، انہوں نے نظام عدل کے اوپر ایک بہت بڑا سوالیہ نشان لگایا ہے۔ اگر یہ جھوٹی ہیں تو جس نے یہ سوال لگایا ہے اسے قرار واقعی سزا ملنی چاہیے، اور اگر یہ سچی ہیں تو پھر میں سمجھتا ہوں کہ اس ٹیپ کے کرداروں کو اپنے اس کردار کے لیے جواب دہ ہونا چاہیے، چونکہ پاکستان جن بحرانوں میں گھرا ہوا ہے اس میں ہم مزید عدالتی تنازعات کے متحمل نہیں ہو سکتے۔ اور آخر میں دست بدستہ کہوں گا کہ آج ہم اس مقام پہ کھڑے ہیں، اس بدترین معاشی بحران پہ کھڑے ہیں۔ جب ہم نے حکومت سنبھالی تھی تو میں نے وزیر اعظم صاحب سے کہا تھا کہ 3 اداروں کو جا کے پریزنٹیشن دیں جیسے ہینڈنگ اوور ٹیکنگ اوور ہوتی ہے، اور انہیں بتائیں کہ ہمیں کیا کھاتے مل رہے ہیں، ایک سپریم کورٹ کو، ایک جی ایچ کیو کو، اور ایک فیڈریشن آف چیمبرز، پاکستان کے جو چیمبرز کی فیڈریشن ہے پرائیویٹ سیکٹر کراچی میں۔ تو میں نے اس وقت انہیں تجویز دی تھی کہ ان تینوں کو جا کے یہ پریزنٹیشن ضرور دیں کہ ہمیں کیا اکاؤنٹس مل رہے ہیں اور اگلے 2 سالوں میں اس ملک کے کیا حالات ہوں گے ان اکاؤنٹس کے نتیجے میں۔ انہوں نے اپنی وزاداری کے اندر ویسا نہیں کیا، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ ہم سب کو اندازہ ہونا چاہیے کہ آج پاکستان اپنی تاریخ کے ون آف دا ورسٹ اکنامک کرائسس سے گزر رہا ہے، اور اگر ہم نے ملک کی سالمیت، ملک کی خود مختاری کا دفاع کرنا ہے تو ہمیں پاکستان کو آئینی حکمرانی کے راستے پہ ڈالنا ہے۔ پاکستان کے تمام سٹیک ہولڈرز کو، سیاستدان، اسٹیبلشمنٹ، عدلیہ اور بیوروکریسی، سب کو اپنے اپنے کردار کا جائزہ لینا چاہیے اور سب کو آئین کے مطابق اپنا کردار ادا کرنا چاہیے، اپنی پسند ناپسند سے بالا تر ہو کے کردار ادا کرنا چاہیے۔ ہماری پسند کا محور صرف یہ ملک پاکستان ہونا چاہیے۔ آج بدقسمتی ہے کہ وہ شخص الزام تراشیاں کر رہا ہے جو پاکستان کو اس مقام تک پہنچانے کے قابل ہے، کہ لائق ہے، ذمہ دار ہے۔ مجھے افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ ہمارے بعض پڑھے لکھے ججوں نے اور جرنیلوں نے اس نااہل اور نا تجربہ کار شخص کو پاکستان کے اوپر مسلط کیا۔ اپنی 40-50 لاکھ کی گاڑی کے اوپر تو وہ ان ٹرینڈ ڈرائیور نہیں بٹھائیں گے۔ پاکستان کا کوئی جرنل یا جج یا کوئی شہری اپنی 40-50 لاکھ کی گاڑی کی چابی کسی ایسے شخص کو نہیں دے گا جس نے زندگی میں کبھی گاڑی نہ چلائی ہو، لیکن اس ملک کی چابیاں ایک ایسے شخص کے ہاتھ میں دے دی گئیں جس نے کبھی یونین کاؤنسل نہیں چلائی تھی۔ جیسے ایک ان ٹرینڈ ڈرائیور گاڑی کا ایکسیڈنٹ کرتا ہے، اپنا سر بھی پھاڑتا ہے اور گاڑی بھی چکنا چور کرتا ہے، آج عمران نیازی بھی اپنا سر پھاڑ کے بیٹھا ہے اور اس گاڑی کا بھی چکنا چور کر کے ہمارے حوالے کر گیا۔ تو اگر ہم نے یہاں سے نکلنا ہے تو ہم سب کو ایک ذمہ داری کے ساتھ اپنا کردار ادا کرنا ہے، سیاسی تنازعات سے بچنا ہے، ملک میں استحکام کے لیے کام کرنا ہے، ملک میں امن کو برقرار رکھنا ہے، اور ملک کی معاشی بحالی کے لیے کسی نئے کانفلکٹ کو، کسی نئے بحران کو پیدا نہیں ہونے دینا۔ عدلیہ اپنا کام کرے، انتظامیہ اپنا کام کرے اور پارلیمنٹ اپنا کام کرے، یہی جمہوریت کا حسن ہے۔ لیکن جہاں کوئی ادارہ دوسرے کے کام میں مداخلت